27 साल से परदेश में रहने वाले अकरम ने जब पाकिस्तान वापस आने का फैसला किया तो बीवी की किस बात ने उस शख्स को परदेश में रहने पर मजबूर कर दिया। बीवी ने ऐसी क्या बात की कि उस शख्स ने अपना फैसला फौरन से वापस ले लिया कि पाकिस्तान जाने की ज़रूरत नहीं, मैं रही सही ज़िंदगी यहीं पर गुजारूंगा। तफसीलात में आपसे शेयर करूंगा। ये अकरम की कहानी है जो पिछले 27 साल से पाकिस्तान से बाहर है। ओमान शहर में 27 साल से मेहनत मुशक्क़त कर रहा है। 3 बेटियां और 1 बेटा। तीनों बेटियों को बेहतरीन मुस्तकबिल देना था, यानी कि उनकी अच्छे घरों में शादियां करनी थी, उनकी तालीम के अखराजात पूरे करने थे और साथ ही साथ अपने बेटे को भी लेकर चलना था, बेटे को पढ़ाना भी था, बेटे की शादी भी करनी थी। यानी 4 बच्चों की जिम्मेदारियां अकरम पर थीं। अकरम की उम्र जब तकरीबन 30 साल थी वो पाकिस्तान से ओमान चला गया। अब 27 सालों के दौरान ये आता भी था जाता भी था, लेकिन आना जाना बहुत कम था। यानी 3-3 4-4 साल बाद ये वतन वापस आता था, टिकट के पैसे बचा लेता था, ओवर टाइम काम कर लेना, खूब पैसा कमाने के लिए ये शख्स दिन रात मेहनत मुशक्कत करता था। जिस घर में रहता था वो घर भी रेंट का था और 27 सालों में ये शख्स अपना एक घर भी नहीं बना सका। यानी क्या कुछ किया इस सारे अरसे के दौरान। सबसे पहले अपनी बेटियों को आला तालीम दी, यानी बेटियों को पढ़ाया लिखाया, अच्छे इदारों से उनको पढ़ाया, अपने बेटे को भी अच्छे तालीमी इदारों से पढ़ाया। अब बच्चों की शादियों की बारी आ गई। यानी इन 27 सालों के दौरान पहले बच्चों की तालीम के अखराजात पूरे किए, उनके स्कूल की फीसिस, अकेडमी की फीसिस, कॉलेजेस की फीसिस, यूनिवर्सिटीज़ की फीसिस, यानी कि मुख्तलिफ तालीमी अखराजात वो पिछले 10-15 साल में पूरे करता रहा। जब मेरे बच्चे जवान हो जाएंगे, पौधा लग जाएगा, तो मैं उस पौधे का फल खाता रहूँगा। लेकिन अकरम साहब ने जो सोच रखा था सब कुछ उसके ऑपोजिट हुआ। जनाब अली अकरम साहब ने सबसे पहले बेटी की शादी की। अब बेटियां जब रुखसत कर दी जाती हैं तो बेटियों के घर फिर दूसरे होते हैं, जहां पर उनको भेजा जाता है, जहां शादियां की जाती हैं। माँ बाप के घर को छोड़कर वो अपने खावंद के घर चली जाती हैं, फिर अपने घर की जिम्मेदारियां उनके सर पर होती हैं। 12 साल पहले जब पहली बेटी की शादी आई तो बेटी की शादी में लाखों रुपए अखराजात लग रहे थे। यानी ये शख्स अगर सादगी से करना भी चाहता तो लड़के वालों की डिमांड होती थी कि हम बड़ी शादी करना चाहते हैं, बड़ी बारात लेकर आना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि 200 से 300 अफराद बाराती हमारे हों, आप भी खुले मेहमान लेकर आएँ, हमारा मिलन जुलन बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान के सूबा पंजाब के शहर गुजरात से अकरम साहब का ताल्लुक़ है। अब पाकिस्तान वापस बेटी की शादी पर नहीं आया कि जो अखराजात मैंने लगाने हैं, जो टिकट ख़रीदनी है, 2 महीने छुट्टी करूँगा, अब सैलरी नहीं मिलेगी, वही मैं यहाँ पर रह के मेहनत मुशक्क़त करता हूँ, मेरी बाकी बेटियाँ, मेरी बीवी, मेरा बेटा शादी के सारे मामलात देख लेंगे। यानी बाप ने पहली बेटी की शादी पर भी कुर्बानी दी कि मैं नहीं आ सकता बेटा, काम के मामलात ऐसे हैं। लेकिन असल में हकीकत में वो शख्स इसलिए वापस नहीं आ रहा था कि टिकट ख़रीदनी पड़ेगी और 2 महीने की सैलरी भी मुझे नहीं मिलेगी। पहली बेटी की शादी की, 5 साल बाद दूसरी बेटी का टाइम आया, तब भी यही सूरत हाल थी, पाकिस्तान नहीं आ सका। जहेज़ बनाया, बारातियों का इंतज़ाम, खानों का इंतज़ाम, यानी मामूली सी शादी भी अगर आप करें बेटी की, जो आजकल इस सोसाइटी में 20 से 25 लाख रुपए एक मामूली चीज़ है। ये भी मैं आपको सिर्फ एक 20 से 25 लाख रुपए एक आम सी शादी के बता रहा हूँ, लोग तो करोड़ों रुपया अपनी शादियों पर खर्च करते हैं। दूसरी बेटी की शादी की मर्तबा भी ये शख्स बदकिस्मती से पाकिस्तान नहीं आ सका। बेटी को यही कहा कि बेटा मजबूरी है, नहीं आ सकता। अब जब तीसरी शादी घर में आई, तीसरी शादी की अपने बेटे की शादी की, तब भी नहीं आ सका। बेटे ने शादी के ठीक 1.5 से 2 साल बाद माँ बाप से अलहदा हो गया, बीवी को लेकर कहीं और रहना शुरू कर दिया। अब बाप दोबारा उसी जगह पर आकर खड़ा हो गया जिस जगह पर वो कोई 20-22 साल पहले था। यानी था कि बेटा जवान होगा, बेटा सहारा बनेगा, मुझे लेकर चलेगा, माँ बाप हमको खाना खिला देगा, हमारी देखभाल कर लेगा। जो सोचा था उस सारे के सारे ख्वाब बदकिस्मती से इस माँ बाप के चकना चूर हो गए। अब आखिरी बेटी की शादी आई। बेटी ने कहा कि अब्बा जान, घर में 3 शादियाँ हुई, चौथी आखिरी शादी है, अब की बार तो आ जाना। मैं चाहती हूँ, बेटियाँ तो आपको पता ही है कि माँ बाप के साथ कितनी अटैच होती हैं और बेटों से ज़्यादा बेटियों की माँ बाप के साथ अटैचमेंट होती है। चौथे बच्चे ने यानी तीसरी बेटी ने बड़ी रिक्वेस्ट की, अब्बा जान आ जाना। बाप ने तसल्ली दी, बेटा बेफिक्र हो जाओ, आप बेफिक्र हो जाओ, तुम्हें सरप्राइज़ दूंगा, मेहंदी के रोज़ आऊँगा, बेफिक्र हो जाओ। अब शादी की तैयारियाँ हो चुकी, दिन रखे जा चुके थे। बाप अगर ना भी आता तो बेटी ने शादी कौन सी नहीं करनी थी, जिस वजह से बाप ने अपनी बेटी को हौसला दिया।
اب جناب تیسری بیٹی یعنی چوتھے بچے کی شادی کرنے کے بعد یہ شخص فارغ ہو گیا۔ اب ان کو پردیس میں تقریباً اس سارے عرصے کے دوران 27 سال ہو چکے تھے۔ 4 سال 5 سال بعد آنا، 1 ہفتہ رہنا اور پھر چلے جانا، یعنی یہی کوشش ہوتی تھی کہ محنت مشقت کر کے میں بچوں کو پڑھا لوں، ان کی شادیاں کر لوں۔ بچیاں تو اپنے گھروں میں چلی گئیں، لیکن بیٹے نے بھی ماں باپ کے ساتھ بے وفائی کی۔ اکرم صاحب کہنے لگے بیوی کو میں تھک چکا ہوں۔ ایک روز اکرم صاحب کی طبیعت خراب ہوئی۔ جتنے بھی وہاں پہ روم میٹس تھے جو پرانے ان کے ساتھ رہ رہے تھے، انہوں نے کہا تم ایک کام کرو، پاکستان واپس چلے جاؤ، یہاں اگر تمہیں کچھ ہو گیا تو گھر والے پچھتاتے رہیں گے، بیوی پچھتاتی رہے گی، میرا شوہر یا بچے پچھتاتے رہیں گے، ہمارا باپ پردیس میں ہی یہ دنیا چھوڑ گیا۔ جناب علی اکرم صاحب نے اپنی بیوی سے کہا کہ میں واپس آنا چاہتا ہوں۔ بیوی نے کہا کہ آپ ایک بات سنیں، آپ نے 27 سالوں میں بنایا ہی کیا ہے؟ وہ کہنے لگا میں نے 4 بچوں کی شادیاں کی ہیں، ان کو بیٹیوں کو اچھے اچھے گھروں میں رخصت کیا ہے، ان کی شادیوں پہ لاکھوں اخراجات آئے ہیں، بیٹے کو پڑھایا ہے، اب بیٹا ہمارے کام نہیں آ رہا تو کیا کروں؟ بیوی کہنے لگی کہ بیٹا تو ہمیں بلاتا تک نہیں ہے، گھر میں راشن پانی دانا سب کچھ آپ کے پیسوں سے آتا ہے، کھاتے ہیں، بیٹیاں آتی ہیں، داماد آتے ہیں، آپ پیسے بیچتے ہیں تو گھر کے معاملات چلتے ہیں، اگر آپ بھی پاکستان واپس آ گئے تو کس طرح گھر کے معاملات چلیں گے؟ چلیں اگر یہاں پر آپ کوئی نوکری کر بھی لیتے ہیں تو آپ یہ بتائیں کہ آپ نے آج تک بنایا ہی کیا ہے؟ یعنی 27 سال سے رینٹ کے گھر پہ رہ رہے ہیں، ساری جمع پونجی اولاد پر انویسٹمنٹ کے طور پر لگا دی، لیکن اپنی ایک زمین، ایک 5 مرلے کا پلاٹ تک نہیں خریدا۔ جناب علی اکرم صاحب نے سوچا کہ بیوی تو بات ٹھیک کہہ رہی ہے، میرے پاس نہ اپنا گھر ہے، میں جاؤں گا، بیٹا ویسی بات نہیں کرتا، کوئی جاب کروں گا 10-15 ہزار رینٹ ہے، رینٹ دینے کے لیے مجھے پیسے کہاں سے لاؤں گا؟ اگر کوئی نوکری مل بھی گئی 25-30 ہزار کی تو رینٹ چلا گیا، گھر کے اخراجات، بجلی کا بل، پانی، گیس کس طرح چلیں گے؟ جناب علی بیوی کی بات مانتے ہوئے، جو کہ اکرم صاحب کو بھی محسوس ہوا کہ بیوی بات ٹھیک کر رہی ہے، اور اگر بیوی کی بات کی جائے تو وہ بھی اپنے طور پر بات ٹھیک کر رہی تھی، اصل مسئلہ تھا بیٹے کی بے وفائی کا۔ بیٹے کے اس رویے کے بعد باپ آج بھی پردیس میں اپنی زندگی گزار رہا ہے، پیسے بیچتا ہے، گھر بیٹیاں آتی ہیں، ماں بیٹیوں کو کھلانا، آؤ بھگت، داماد آ گئے، اب بیٹیاں کیا کریں؟ بیٹیاں تو لا کے ماں کو نہیں دے سکتی، 3 بیٹیاں ہیں، ہر گھر کا ایک اپنا ماحول ہوتا ہے، اپنا بھرم ہوتا ہے، اس بھرم کو قائم رکھنے کے لیے سفید پوش کس طرح کی قربانیاں دیتا ہے۔ اکرم صاحب کے بارے میں رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا، اور پردیسیوں کی جتنی قدر کی جائے اتنی کم ہے، یہ اپنی خوشیاں مار کر اپنے گھر والوں کو خوشیاں دیتے ہیں، جو ان کی اپنی خواہشات ہوتی ہیں وہ نہیں پوری کرتے، نہیں کر پاتے، دل نہیں مانتا، اندر دل میں رکھ کے زندگی گزارتے رہتے ہیں، لیکن گھر والے کوئی چیز مانگ لیں تو فوراً سے لبیک کہتے ہوئے ان کی تمام خواہشات کو پورا کرتے ہیں۔ رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا اکرم صاحب کے حوالے سے، اور خاص طور پر ان کے بیٹے کے رویے کے حوالے سے۔ میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔